भाई मामा का हर काम करते थे। मामा का कोई भी काम भाई के बगैर नहीं होता था। वो हर काम उनके साथ ही करती होती थी। भाई का हमेशा भाई मामा के साथ ही रहे हैं। उन्होंने कोई भी काम मामा की इजाज़त के बगैर नहीं किया था। हर काम मामा की इजाज़त से ही करते होते थे। लेकिन मुझे अंदाज़ा नहीं था कि वो इतनी जल्दी हम लोग को छोड़कर चले जाएंगे। एनी उन्हें कहती हैं कि आप फिक्र ना करें, जब इस तरह से कोई अपना जाता है तो इसी तरह तकलीफ़ होती है, लेकिन जल्दी मम्मी बिल्कुल जल्दी ही ठीक हो जाएंगी, आप परेशान ना हो। मम्मी के लिए नाश्ता लेकर आती हूँ मैं, उन्होंने कल से कुछ भी नहीं खाया। वो कहती हैं कि मुझे कुछ नहीं खाना, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम लोग जाओ जाकर नाश्ता करो। अफान उन्हें कहता है कि नहीं, मैं मम्मी के साथ ही नाश्ता करूँगा, तुम जाकर नाश्ता लगाओ, मैं मम्मी को नीचे लेकर आता हूँ। वो अपनी माँ को नीचे ले जाता है कि वहाँ एनी जब किचन में से नाश्ता निकाल रही होती है तो वहीं पर आयमा आ जाती है। एनी उसे कहती है कि तुम कहाँ जा रही हो। आयमा उसे कहती है कि तुम्हें नहीं पता कि नाश्ते के टाइम में नाश्ता करने जा रही हूँ, मेरी भूख से जान निकल रही है और तुम कह रही हो कि मैं कहाँ जा रही हूँ। एनी उसे कहती है कि तुम्हें नहीं पता कि तुम्हें पर्दा कर कर नीचे जाना चाहिए। आयमा उसे कहती है कि क्या मतलब है और तुम कौन होती हो मुझे ये सब कुछ कहने वाली। एनी उसे कहती है कि मैं कौन होती हूँ ये तुम्हारा मसला नहीं है, लेकिन तुम एक बेवा हो, मैं इसलिए मैं कह रही हूँ कि तुम पर्दा कर कर नीचे जाओ। नीचे अफान भी है, तुम्हारा पर्दा कर कर जाना ही नीचे मुनासिब रहेगा। जिस पर आयमा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। वो उसे कहती है तुम मुझे ये सब कुछ नहीं सिखा सकती कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं, अपनी ज़ुबान बंद रखो और हटो मेरे रास्ते से, मुझे नाश्ता करने जाना है। एनी उसे कहती है कि जब मैं बेवा थी तो मुझे भी यही सब कुछ रूल्स बताए गए थे और तुम्हारी मामा ने ही मुझे ये सारे रूल्स बताए थे, इसलिए मैं तुमसे कह रही हूँ कि तुम भी हो वैसे ही पर्दा करोगी जैसे मैं करती होती थी। तुम्हें इस तरह से बाहर जाना जाता हुआ देखकर मम्मी बहुत ज़्यादा गुस्सा करेंगी। आयमा उसे कहती है कि तुम तो जानबूझकर बहाना ढूंढती हो कि तुम किसी तरह से मुझे बेइज्जत कर सको। वो ये कहकर वहाँ से चली जाती है। यानी जब नीचे नाश्ते के टेबल पर जाती है तो आयमा की माँ भी वहाँ पर बैठी होती है। वो उनसे कहती हैं कि अभी तक आयमा नीचे नाश्ता करने नहीं आई, पता नहीं कहाँ रह गई है, उसे भी भूख लगी होगी, उसने भी कल से कुछ नहीं खाया। जिस पर एनी उन्हें कहती है कि मैंने ही उसे नीचे आने से इनकार किया है। आयमा की माँ को गुस्सा आ जाता है और वह कहती है कि क्यों, तुमने मेरी बेटी को नीचे आने से क्यों इनकार किया है, तुम्हें वो क्या कह रही थी नीचे आती। जिस पर एनी उन्हें कहती हैं कि आप शायद भूल चुकी हैं कि वो बेवा है और बेवा लड़की इस तरह से नीचे आकर नाश्ता नहीं कर सकती, नीचे अफवान है इसलिए वो अनकंफर्टेबल होगी नीचे आकर। आपने ही मुझे बताया था ना जब मैं बेवा हुई थी कि बेवा के क्या हकूक होते हैं। अफान अपनी माँ के पास जाता है और वो बहुत ज़्यादा सदमे में होती हैं, वो कुछ भी नहीं बोल रही थी काफ़ी दिनों से। अफान बहुत ज़्यादा परेशान होता है। वो और एनी दोनों अपने माँ के पास जाते हैं। वो अफान जाकर अपनी माँ से कहता है कि आप इतनी ज़्यादा परेशान क्यों हैं, आप कुछ तो बोले, आप तो इतने दिनों से बोल ही नहीं रही, आपको अंदाज़ा नहीं है आपकी वजह से मैं कितना ज़्यादा परेशान हूँ, मैं आपकी तो आवाज़ ही सुनने के लिए तरस गया हूँ, आप तो बोलती ही नहीं हैं अब कुछ। भाई के जाने के बाद आपको इतनी ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, मुझे इस बात का अंदाज़ा है, लेकिन भाई आपके लाडले भी तो थे। वो एनी से कहता है कि एनी तुम्हें पता है कि भाई अम्मी भाई मामा का हर काम करते थे। मामा का कोई भी काम भाई के बगैर नहीं होता था। वो हर काम उनके साथ ही करती होती थी। भाई का हमेशा भाई मामा के साथ ही रहे हैं। उन्होंने कोई भी काम मामा की इजाज़त के बगैर नहीं किया था। हर काम मामा की इजाज़त से ही करते होते थे, लेकिन मुझे अंदाज़ा नहीं था कि वो इतनी जल्दी हम लोग को छोड़कर चले जाएंगे। एनी उन्हें कहती हैं कि आप फिक्र ना करें, जब इस तरह से कोई अपना जाता है तो इसी तरह तकलीफ़ होती है, लेकिन जल्दी मम्मी बिल्कुल जल्दी ही ठीक हो जाएंगी, आप परेशान ना हो। मम्मी के लिए नाश्ता लेकर आती हूँ मैं, उन्होंने कल से कुछ भी नहीं खाया। वो कहती हैं कि मुझे कुछ नहीं खाना, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम लोग जाओ जाकर नाश्ता करो। अफान उन्हें कहता है कि नहीं, मैं मम्मी के साथ ही नाश्ता करूँगा, तुम जाकर नाश्ता लगाओ, मैं मम्मी को नीचे लेकर आता हूँ। वो अपनी माँ को नीचे ले जाता है कि वहाँ एनी जब किचन में से नाश्ता निकाल रही होती है तो वहीं पर आयमा आ जाती है। एनी उसे कहती है कि तुम कहाँ जा रही हो। आयमा उसे कहती है कि तुम्हें नहीं पता कि नाश्ते के टाइम में नाश्ता करने जा रही हूँ, मेरी भूख से जान निकल रही है और तुम कह रही हो कि मैं कहाँ जा रही हूँ। एनी उसे कहती है कि तुम्हें नहीं पता कि तुम्हें पर्दा कर कर नीचे जाना चाहिए। आयमा उसे कहती है कि क्या मतलब है और तुम कौन होती हो मुझे ये सब कुछ कहने वाली। एनी उसे कहती है कि मैं कौन होती हूँ ये तुम्हारा मसला नहीं है, लेकिन तुम एक बेवा हो, इसलिए मैं कह रही हूँ कि तुम पर्दा कर कर नीचे जाओ। नीचे अफान भी है, तुम्हारा पर्दा कर कर जाना ही नीचे मुनासिब रहेगा। जिस पर आयमा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। वो उसे कहती है तुम मुझे ये सब कुछ नहीं सिखा सकती कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं, अपनी ज़ुबान बंद रखो और हटो मेरे रास्ते से, मुझे नाश्ता करने जाना है। एनी उसे कहती है कि जब मैं बेवा थी तो मुझे भी यही सब कुछ रूल्स बताए गए थे और तुम्हारी मामा ने ही मुझे ये सारे रूल्स बताए थे, इसलिए मैं तुमसे कह रही हूँ कि तुम भी हो वैसे ही पर्दा करोगी जैसे मैं करती होती थी। तुम्हें इस तरह से बाहर जाना जाता हुआ देखकर मम्मी बहुत ज़्यादा गुस्सा करेंगी।
आयमा उससे कहती है कि तुम तो जानबूझकर बहाना ढूंढती हो कि तुम किसी तरह से मुझे बेइज्जत कर सको। वो ये कहकर वहाँ से चली जाती है। एनी जब नीचे नाश्ते के टेबल पर जाती है तो आयमा की माँ भी वहाँ पर बैठी होती है। वो उनसे कहती हैं कि अभी तक आयमा नीचे नाश्ता करने नहीं आई, पता नहीं कहाँ रह गई है, उसे भी भूख लगी होगी, उसने भी कल से कुछ नहीं खाया। जिस पर एनी उन्हें कहती है कि मैंने ही उसे नीचे आने से इनकार किया है। आयमा की माँ को गुस्सा आ जाता है और वह कहती है कि क्यों तुमने मेरी बेटी को नीचे आने से क्यों इनकार किया है, तुम्हें वो क्या कह रही थी नीचे आती। जिस पर एनी उन्हें कहती है कि आप शायद भूल चुकी हैं कि वो बेवा है और बेवा लड़की इस तरह से नीचे आकर नाश्ता नहीं कर सकती, नीचे अफवान है, इसलिए वो अनकंफर्टेबल होगी नीचे आकर। आपने ही मुझे बताया था ना जब मैं बेवा हुई थी कि बेवा के क्या हकूक होते हैं। खान अपनी माँ के पास जाता है और वो बहुत ज़्यादा सदमे में होती है। वो कुछ भी नहीं बोल रही थी काफ़ी दिनों से। अफान बहुत ज़्यादा परेशान होता है। वो और एनी दोनों अपने माँ के पास जाते हैं। वो अफान जाकर अपनी माँ से कहता है कि आप इतनी ज़्यादा परेशान क्यों हैं, आप कुछ तो बोले, आप तो इतने दिनों से बोल ही नहीं रही, आपको अंदाज़ा नहीं है आपकी वजह से मैं कितना ज़्यादा परेशान हूँ, मैं आपकी तो आवाज़ ही सुनने के लिए तरस गया हूँ, आप तो बोलती ही नहीं हैं अब कुछ। भाई के जाने के बाद आपको इतनी ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, मुझे इस बात का अंदाज़ा है, लेकिन भाई आपके लाडले भी तो थे। वो एनी से कहता है कि एनी तुम्हें पता है कि भाई अम्मी भाई मामा का हर काम करते थे, मामा का कोई भी काम भाई के बगैर नहीं होता था, वो हर काम उनके साथ ही करती होती थी। भाई का हमेशा भाई मामा के साथ ही रहे हैं। उन्होंने कोई भी काम मामा की इजाज़त के बगैर नहीं किया था, हर काम मामा की इजाज़त से ही करते होते थे। लेकिन मुझे अंदाज़ा नहीं था कि वो इतनी जल्दी हम लोग को छोड़कर चले जाएंगे। एनी उन्हें कहती हैं कि आप फिक्र ना करें, जब इस तरह से कोई अपना जाता है तो इसी तरह तकलीफ़ होती है, लेकिन जल्दी मम्मी बिल्कुल जल्दी ही ठीक हो जाएंगी, आप परेशान ना हो। मम्मी के लिए नाश्ता लेकर आती हूँ मैं, उन्होंने कल से कुछ भी नहीं खाया। वो कहती हैं कि मुझे कुछ नहीं खाना, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम लोग जाओ जाकर नाश्ता करो। अफान उन्हें कहता है कि नहीं, मैं मम्मी के साथ ही नाश्ता करूँगा, तुम जाकर नाश्ता लगाओ, मैं मम्मी को नीचे लेकर आता हूँ। वो अपनी माँ को नीचे ले जाता है कि वहाँ एनी जब किचन में से नाश्ता निकाल रही होती है तो वहीं पर आयमा आ जाती है। एनी उसे कहती है कि तुम कहाँ जा रही हो। आयमा उसे कहती है कि तुम्हें नहीं पता कि नाश्ते के टाइम में नाश्ता करने जा रही हूँ, मेरी भूख से जान निकल रही है और तुम कह रही हो कि मैं कहाँ जा रही हूँ। एनी उसे कहती है कि तुम्हें नहीं पता कि तुम्हें पर्दा कर कर नीचे जाना चाहिए। आयमा उसे कहती है कि क्या मतलब है और तुम कौन होती हो मुझे ये सब कुछ कहने वाली। एनी उसे कहती है कि मैं कौन होती हूँ ये तुम्हारा मसला नहीं है, लेकिन तुम एक बेवा हो, मैं इसलिए मैं कह रही हूँ कि तुम पर्दा कर कर नीचे जाओ, नीचे अफान भी है, तुम्हारा पर्दा कर कर जाना ही नीचे मुनासिब रहेगा। जिस पर आयमा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। वो उसे कहती है तुम मुझे ये सब कुछ नहीं सिखा सकती कि मैं मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं, अपनी ज़ुबान बंद रखो और हटो मेरे रास्ते से, मुझे नाश्ता करने जाना है। एनी उसे कहती है कि जब मैं बेवा थी तो मुझे भी यही सब कुछ रूल्स बताए गए थे और तुम्हारी मामा ने ही मुझे ये सारे रूल्स बताए थे, इसलिए मैं तुमसे कह रही हूँ कि तुम भी हो वैसे ही पर्दा करोगी जैसे मैं करती होती थी। तुम्हें इस तरह से बाहर जाना जाता हुआ देखकर मम्मी बहुत ज़्यादा गुस्सा करेंगी। आयमा उससे कहती है कि तुम तो जानबूझकर बहाना ढूंढती हो कि तुम किसी तरह से मुझे बेइज्जत कर सको। वो ये कहकर वहाँ से चली जाती है। एनी जब नीचे नाश्ते के टेबल पर जाती है तो आयमा की माँ भी वहाँ पर बैठी होती है। वो उनसे कहती हैं कि अभी तक आयमा नीचे नाश्ता करने नहीं आई, पता नहीं कहाँ रह गई है, उसे भी भूख लगी होगी, उसने भी कल से कुछ नहीं खाया। जिस पर एनी उन्हें कहती है कि मैंने ही उसे नीचे आने से इनकार किया है। आयमा की माँ को गुस्सा आ जाता है और वह कहती है कि क्यों तुमने मेरी बेटी को नीचे आने से क्यों इनकार किया है, तुम्हें वो क्या कह रही थी नीचे आती। जिस पर एनी उन्हें कहती हैं कि आप शायद भूल चुकी हैं कि वो बेवा है और बेवा लड़की इस तरह से नीचे आकर नाश्ता नहीं कर सकती, नीचे अफवान है, इसलिए वो अनकंफर्टेबल होगी नीचे आकर। आपने ही मुझे बताया था ना जब मैं बेवा हुई थी कि बेवा के क्या हकूक होते हैं। खान अपनी माँ के पास जाता है और वो बहुत ज़्यादा सदमे में होती हैं। वो कुछ भी नहीं बोल रही थी काफ़ी दिनों से। अफान बहुत ज़्यादा परेशान होता है। वो और एनी दोनों अपने माँ के पास जाते हैं। वो अफान जाकर अपनी माँ से कहता है कि आप इतनी ज़्यादा परेशान क्यों हैं, आप कुछ तो बोले, आप तो इतने दिनों से बोल ही नहीं रही, आपको अंदाज़ा नहीं है आपकी वजह से मैं कितना ज़्यादा परेशान हूँ, मैं आपकी तो आवाज़ ही सुनने के लिए तरस गया हूँ, आप तो बोलती ही नहीं हैं अब कुछ। भाई के जाने के बाद आपको इतनी ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, मुझे इस बात का अंदाज़ा है, लेकिन भाई आपके लाडले भी तो थे। वो एनी से कहता है कि एनी तुम्हें पता है कि भाई भाई मामा का हर काम करते थे, मामा का कोई भी काम भाई के बगैर नहीं होता था, वो हर काम उनके साथ ही करती होती थी। भाई का हमेशा भाई मामा के साथ ही रहे हैं। उन्होंने कोई भी काम मामा की इजाज़त के बगैर नहीं किया था, हर काम मामा की इजाज़त से ही करते होते थे, लेकिन मुझे अंदाज़ा नहीं था कि वो इतनी जल्दी हम लोग को छोड़कर चले जाएंगे। एनी उन्हें कहती हैं कि आप फिक्र ना करें, जब इस तरह से कोई अपना जाता है तो इसी तरह तकलीफ़ होती है, लेकिन जल्दी मम्मी बिल्कुल जल्दी ही ठीक हो जाएंगी, आप परेशान ना हो। मम्मी के लिए नाश्ता लेकर आती हूँ मैं, उन्होंने कल से कुछ भी नहीं खाया। वो कहती हैं कि मुझे कुछ नहीं खाना, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम लोग जाओ जाकर नाश्ता करो। अफान उन्हें कहता है कि नहीं, मैं मम्मी के साथ ही नाश्ता करूँगा, तुम जाकर नाश्ता लगाओ, मैं मम्मी को नीचे लेकर आता हूँ।
वो अपनी माँ को नीचे ले जाता है कि वहाँ एनी जब किचन में से नाश्ता निकाल रही होती है तो वहीं पर आयमा आ जाती है। एनी उसे कहती है कि तुम कहाँ जा रही हो। आयमा उसे कहती है कि तुम्हें नहीं पता कि नाश्ते के टाइम में नाश्ता करने जा रही हूँ, मेरी भूख से जान निकल रही है और तुम कह रही हो कि मैं कहाँ जा रही हूँ। एनी उसे कहती है कि तुम्हें नहीं पता कि तुम्हें पर्दा कर कर नीचे जाना चाहिए। आयमा उसे कहती है कि क्या मतलब है और तुम कौन होती हो मुझे ये सब कुछ कहने वाली। एनी उसे कहती है कि मैं कौन होती हूँ ये तुम्हारा मसला नहीं है, लेकिन तुम एक बेवा हो, मैं इसलिए मैं कह रही हूँ कि तुम पर्दा कर कर नीचे जाओ। नीचे अफान भी है, तुम्हारा पर्दा कर कर जाना ही नीचे मुनासिब रहेगा। जिस पर आयमा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। वो उसे कहती है तुम मुझे ये सब कुछ नहीं सिखा सकती कि मैं मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं, अपनी ज़ुबान बंद रखो और हटो मेरे रास्ते से, मुझे नाश्ता करने जाना है। एनी उसे कहती है कि जब मैं बेवा थी तो मुझे भी यही सब कुछ रूल्स बताए गए थे और तुम्हारी मामा ने ही मुझे ये सारे रूल्स बताए थे, इसलिए मैं तुमसे कह रही हूँ कि तुम भी हो वैसे ही पर्दा करोगी जैसे मैं करती होती थी। तुम्हें इस तरह से बाहर जाना जाता हुआ देखकर मम्मी बहुत ज़्यादा गुस्सा करेंगी। आयमा उसे कहती है कि तुम तो जानबूझकर बहाना ढूंढती हो कि तुम किसी तरह से मुझे बेइज्जत कर सको। वो ये कहकर वहाँ से चली जाती है। एनी जब नीचे नाश्ते के टेबल पर जाती है तो आयमा की माँ भी वहाँ पर बैठी होती है। वो उनसे कहती हैं कि अभी तक आयमा नीचे नाश्ता करने नहीं आई, पता नहीं कहाँ रह गई है, उसे भी भूख लगी होगी, उसने भी कल से कुछ नहीं खाया। जिस पर एनी उन्हें कहती है कि मैंने ही उसे नीचे आने से इनकार किया है। आयमा की माँ को गुस्सा आ जाता है और वह कहती है कि क्यों तुमने मेरी बेटी को नीचे आने से क्यों इनकार किया है, तुम्हें वो क्या कह रही थी नीचे आती। जिस पर एनी उन्हें कहती है कि आप शायद भूल चुकी हैं कि वो बेवा है और बेवा लड़की इस तरह से नीचे आकर नाश्ता नहीं कर सकती, नीचे अफवान है इसलिए वो अनकंफर्टेबल होगी नीचे आकर। आपने ही मुझे बताया था ना जब मैं बेवा हुई थी कि बेवा के क्या हकूक होते हैं। अफान अपनी माँ के पास जाता है और वो बहुत ज़्यादा सदमे में होती हैं, वो कुछ भी नहीं बोल रही थी काफ़ी दिनों से। अफान बहुत ज़्यादा परेशान होता है। वो और एनी दोनों अपने माँ के पास जाते हैं। वो अफान जाकर अपनी माँ से कहता है कि आप इतनी ज़्यादा परेशान क्यों हैं, आप कुछ तो बोले, आप तो इतने दिनों से बोल ही नहीं रही, आपको अंदाज़ा नहीं है आपकी वजह से मैं कितना ज़्यादा परेशान हूँ, मैं आपकी तो आवाज़ ही सुनने के लिए तरस गया हूँ, आप तो बोलती ही नहीं हैं अब कुछ। भाई के जाने के बाद आपको इतनी ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, मुझे इस बात का अंदाज़ा है, लेकिन भाई आपके लाडले भी तो थे। वो एनी से कहता है कि एनी तुम्हें पता है कि भाई अम्मी भाई मामा का हर काम करते थे, मामा का कोई भी काम भाई के बगैर नहीं होता था, वो हर काम उनके साथ ही करती होती थी। भाई का हमेशा भाई मामा के साथ ही रहे हैं, उन्होंने कोई भी काम मामा की इजाज़त के बगैर नहीं किया था, हर काम मामा की इजाज़त से ही करते होते थे, लेकिन मुझे अंदाज़ा नहीं था कि वो इतनी जल्दी हम लोग को छोड़कर चले जाएंगे। एनी उन्हें कहती हैं कि आप फिक्र ना करें, जब इस तरह से कोई अपना जाता है तो इसी तरह तकलीफ़ होती है, लेकिन जल्दी मम्मी बिल्कुल जल्दी ही ठीक हो जाएंगी, आप परेशान ना हो। मम्मी के लिए नाश्ता लेकर आती हूँ मैं, उन्होंने कल से कुछ भी नहीं खाया। वो कहती हैं कि मुझे कुछ नहीं खाना, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम लोग जाओ जाकर नाश्ता करो। अफान उन्हें कहता है कि नहीं, मैं मम्मी के साथ ही नाश्ता करूँगा, तुम जाकर नाश्ता लगाओ, मैं मम्मी को नीचे लेकर आता हूँ। वो अपनी माँ को नीचे ले जाता है कि वहाँ एनी जब किचन में से नाश्ता निकाल रही होती है तो वहीं पर आयमा आ जाती है। एनी उसे कहती है कि तुम कहाँ जा रही हो। आयमा उसे कहती है कि तुम्हें नहीं पता कि नाश्ते के टाइम में नाश्ता करने जा रही हूँ, मेरी भूख से जान निकल रही है और तुम कह रही हो कि मैं कहाँ जा रही हूँ। एनी उसे कहती है कि तुम्हें नहीं पता कि तुम्हें पर्दा कर कर नीचे जाना चाहिए। आयमा उसे कहती है कि क्या मतलब है और तुम कौन होती हो मुझे ये सब कुछ कहने वाली। एनी उसे कहती है कि मैं कौन होती हूँ ये तुम्हारा मसला नहीं है, लेकिन तुम एक बेवा हो, मैं इसलिए मैं कह रही हूँ कि तुम पर्दा कर कर नीचे जाओ। नीचे अफान भी है, तुम्हारा पर्दा कर कर जाना ही नीचे मुनासिब रहेगा। जिस पर आयमा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। वो उसे कहती है तुम मुझे ये सब कुछ नहीं सिखा सकती कि मैं मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं, अपनी ज़ुबान बंद रखो और हटो मेरे रास्ते से, मुझे नाश्ता करने जाना है। एनी उसे कहती है कि जब मैं बेवा थी तो मुझे भी यही सब कुछ रूल्स बताए गए थे और तुम्हारी मामा ने ही मुझे ये सारे रूल्स बताए थे, इसलिए मैं तुमसे कह रही हूँ कि तुम भी हो वैसे ही पर्दा करोगी जैसे मैं करती होती थी। तुम्हें इस तरह से बाहर जाना जाता हुआ देखकर मम्मी बहुत ज़्यादा गुस्सा करेंगी। आयमा उसे कहती है कि तुम तो जानबूझकर बहाना ढूंढती हो कि तुम किसी तरह से मुझे बेइज्जत कर सको। वो ये कहकर वहाँ से चली जाती है। एनी जब नीचे नाश्ते के टेबल पर जाती है तो आयमा की माँ भी वहाँ पर बैठी होती है। वो उनसे कहती हैं कि अभी तक आयमा नीचे नाश्ता करने नहीं आई, पता नहीं कहाँ रह गई है, उसे भी भूख लगी होगी, उसने भी कल से कुछ नहीं खाया। जिस पर एनी उन्हें कहती है कि मैंने ही उसे नीचे आने से इनकार किया है। आयमा की माँ को गुस्सा आ जाता है और वह कहती है कि क्यों तुमने मेरी बेटी को नीचे आने से क्यों इनकार किया है, तुम्हें वो क्या कह रही थी नीचे आती। जिस पर एनी
انہیں کہتی ہیں کہ آپ شاید بھول چکی ہیں کہ وہ بیوہ ہے اور بیوہ لڑکی اس طرح سے نیچے آ کر ناشتہ نہیں کر سکتی، نیچے فان ہے اس لیے وہ انکمفرٹیبل ہوگی نیچے آ کر۔ آپ نے ہی مجھے بتایا تھا نا جب میں بیوہ ہوئی تھی کہ بیوہ کے کیا حقوق ہوتے ہیں۔ فان اپنی ماں کے پاس جاتا ہے اور وہ بہت زیادہ صدمے میں ہوتی ہیں، وہ کچھ بھی نہیں بول رہی تھی کافی دنوں سے۔ عفان بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے، وہ اور رینی دونوں اپنے ماں کے پاس جاتے ہیں۔ وہ عفان جا کر اپنی ماں سے کہتا ہے کہ آپ اتنی زیادہ پریشان کیوں ہیں، آپ کچھ تو بولیں، آپ تو اتنے دنوں سے بول ہی نہیں رہی، آپ کو اندازہ نہیں ہے آپ کی وجہ سے میں کتنا زیادہ پریشان ہوں، میں آپ کی تو آواز ہی سننے کے لیے ترس گیا ہوں، آپ تو بولتی ہی نہیں ہیں اب کچھ، بھائی کے جانے کے بعد آپ کو اتنی زیادہ تکلیف ہو رہی ہے، مجھے اس بات کا اندازہ ہے، لیکن بھائی آپ کے لاڈلے بھی تو تھے۔ وہ اینی سے کہتا ہے کہ اینی تمہیں پتہ ہے کہ بھائی ماما کا ہر کام کرتے تھے، ماما کا کوئی بھی کام بھائی کے بغیر نہیں ہوتا تھا، وہ ہر کام ان کے ساتھ ہی کرتی ہوتی تھی، بھائی کا ہمیشہ بھائی ماما کے ساتھ ہی رہے ہیں، انہوں نے کوئی بھی کام ماما کی اجازت کے بغیر نہیں کیا تھا، ہر کام ماما کی اجازت سے ہی کرتے ہوتے تھے، لیکن مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وہ اتنی جلدی ہم لوگ کو چھوڑ کر چلے جائیں گے۔ اینی انہیں کہتی ہیں کہ آپ فکر نہ کریں، جب اس طرح سے کوئی اپنا جاتا ہے تو اسی طرح تکلیف ہوتی ہے، لیکن جلدی ممی بالکل جلدی ہی ٹھیک ہو جائیں گی، آپ پریشان نہ ہوں، ممی کے لیے ناشتہ لے کر آتی ہوں میں، انہوں نے کل سے کچھ بھی نہیں کھایا۔ وہ کہتی ہیں کہ مجھے کچھ نہیں کھانا، میں بالکل ٹھیک ہوں، تم لوگ جاؤ جا کر ناشتہ کرو۔ عفان انہیں کہتا ہے کہ نہیں میں ممی کے ساتھ ہی ناشتہ کروں گا، تم جا کر ناشتہ لگاؤ، میں ممی کو نیچے لے کر آتا ہوں۔ وہ اپنی ماں کو نیچے لے جاتا ہے کہ وہاں اینی جب کچن میں سے ناشتہ نکال رہی ہوتی ہے تو وہیں پر آئمہ آ جاتی ہے۔ اینی اسے کہتی ہے کہ تم کہاں جا رہی ہو؟ آئمہ اسے کہتی ہے کہ تمہیں نہیں پتا کہ ناشتے کے ٹائم میں ناشتہ کرنے جا رہی ہوں، میری بھوک سے جان نکل رہی ہے اور تم کہہ رہی ہو کہ میں کہاں جا رہی ہوں۔ اینی اسے کہتی ہے کہ تمہیں نہیں پتا کہ تمہیں پردہ کر کر نیچے جانا چاہیے۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ کیا مطلب ہے اور تم کون ہوتی ہو مجھے یہ سب کچھ کہنے والی؟ اینی اسے کہتی ہے کہ میں کون ہوتی ہوں یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے، لیکن تم ایک بیوہ ہو، اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ تم پردہ کر کر نیچے جاؤ، نیچے عفان بھی ہے، تمہارا پردہ کر کر جانا ہی نیچے مناسب رہے گا۔ جس پر آئمہ کو بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے، وہ اسے کہتی ہے تم مجھے یہ سب کچھ نہیں سکھا سکتی کہ مجھے کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں، اپنی زبان بند رکھو اور ہٹو میرے راستے سے، مجھے ناشتہ کرنے جانا ہے۔ اینی اسے کہتی ہے کہ جب میں بیوہ تھی تو مجھے بھی یہی سب کچھ رولز بتائے گئے تھے اور تمہاری ماما نے ہی مجھے یہ سارے رولز بتائے تھے، اس لیے میں تم سے کہہ رہی ہوں کہ تم بھی ویسے ہی پردہ کرو گی جیسے میں کرتی ہوتی تھی، تمہیں اس طرح سے باہر جانا جاتا ہوا دیکھ کر ممی بہت زیادہ غصہ کریں گی۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ تم تو جان بوجھ کر بہانہ ڈھونڈتی ہو کہ تم کسی طرح سے مجھے بے عزت کر سکو۔ وہ یہ کہہ کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اینی جب نیچے ناشتے کے ٹیبل پر جاتی ہے تو آئمہ کی ماں بھی وہاں پر بیٹھی ہوتی ہے، وہ ان سے کہتی ہیں کہ ابھی تک آئمہ نیچے ناشتہ کرنے نہیں آئی، پتہ نہیں کہاں رہ گئی ہے، اسے بھی بھوک لگی ہوگی، اس نے بھی کل سے کچھ نہیں کھایا۔ جس پر اینی انہیں کہتی ہے کہ میں نے ہی اسے نیچے آنے سے انکار کیا ہے۔ آئمہ کی ماں کو غصہ آ جاتا ہے اور وہ کہتی ہے کہ کیوں تم نے میری بیٹی کو نیچے آنے سے کیوں انکار کیا ہے، تمہیں وہ کیا کہہ رہی تھی نیچے آتی؟ جس پر اینی انہیں کہتی ہیں کہ آپ شاید بھول چکی ہیں کہ وہ بیوہ ہے اور بیوہ لڑکی اس طرح سے نیچے آ کر ناشتہ نہیں کر سکتی، نیچے فان ہے اس لیے وہ انکمفرٹیبل ہوگی نیچے آ کر۔ آپ نے ہی مجھے بتایا تھا نا جب میں بیوہ ہوئی تھی کہ بیوہ کے کیا حقوق ہوتے ہیں۔ فان اپنی ماں کے پاس جاتا ہے اور وہ بہت زیادہ صدمے میں ہوتی ہیں، وہ کچھ بھی نہیں بول رہی تھی کافی دنوں سے۔ عفان بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے، وہ اور رینی دونوں اپنے ماں کے پاس جاتے ہیں۔ وہ عفان جا کر اپنی ماں سے کہتا ہے کہ آپ اتنی زیادہ پریشان کیوں ہیں، آپ کچھ تو بولیں، آپ تو اتنے دنوں سے بول ہی نہیں رہی، آپ کو اندازہ نہیں ہے آپ کی وجہ سے میں کتنا زیادہ پریشان ہوں، میں آپ کی تو آواز ہی سننے کے لیے ترس گیا ہوں، آپ تو بولتی ہی نہیں ہیں اب کچھ، بھائی کے جانے کے بعد آپ کو اتنی زیادہ تکلیف ہو رہی ہے، مجھے اس بات کا اندازہ ہے، لیکن بھائی آپ کے لاڈلے بھی تو تھے۔ وہ اینی سے کہتا ہے کہ اینی تمہیں پتہ ہے کہ بھائی ماما کا ہر کام کرتے تھے، ماما کا کوئی بھی کام بھائی کے بغیر نہیں ہوتا تھا، وہ ہر کام ان کے ساتھ ہی کرتی ہوتی تھی، بھائی کا ہمیشہ بھائی ماما کے ساتھ ہی رہے ہیں، انہوں نے کوئی بھی کام ماما کی اجازت کے بغیر نہیں کیا تھا، ہر کام ماما کی اجازت سے ہی کرتے ہوتے تھے، لیکن مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وہ اتنی جلدی ہم لوگ کو چھوڑ کر چلے جائیں گے۔ اینی انہیں کہتی ہیں کہ آپ فکر نہ کریں، جب اس طرح سے کوئی اپنا جاتا ہے تو اسی طرح تکلیف ہوتی ہے، لیکن جلدی ممی بالکل جلدی ہی ٹھیک ہو جائیں گی، آپ پریشان نہ ہوں، ممی کے لیے ناشتہ لے کر آتی ہوں میں، انہوں نے کل سے کچھ بھی نہیں کھایا۔ وہ کہتی ہیں کہ مجھے کچھ نہیں کھانا، میں بالکل ٹھیک ہوں، تم لوگ جاؤ جا کر ناشتہ کرو۔ عفان انہیں کہتا ہے کہ نہیں میں ممی کے ساتھ ہی ناشتہ کروں گا، تم جا کر ناشتہ لگاؤ، میں ممی کو نیچے لے کر آتا ہوں۔ وہ اپنی ماں کو نیچے لے جاتا ہے کہ وہاں اینی جب کچن میں سے ناشتہ نکال رہی ہوتی ہے تو وہیں پر آئمہ آ جاتی ہے۔ اینی اسے کہتی ہے کہ تم کہاں جا رہی ہو؟ آئمہ اسے کہتی ہے کہ تمہیں نہیں پتا کہ ناشتے کے ٹائم میں ناشتہ کرنے جا رہی ہوں، میری بھوک سے جان نکل رہی ہے اور تم کہہ رہی ہو کہ میں کہاں جا رہی ہوں۔ اینی اسے کہتی ہے کہ تمہیں نہیں پتا کہ تمہیں پردہ کر کر نیچے جانا چاہیے۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ کیا مطلب ہے اور تم کون ہوتی ہو مجھے یہ سب کچھ کہنے والی؟ اینی اسے کہتی ہے کہ میں کون ہوتی ہوں یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے، لیکن تم ایک بیوہ ہو، اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ تم پردہ کر کر نیچے
نیچے جاؤ، نیچے عفان بھی ہے، تمہارا پردہ کر کر جانا ہی نیچے مناسب رہے گا۔ جس پر آئمہ کو بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے۔ وہ اسے کہتی ہے تم مجھے یہ سب کچھ نہیں سکھا سکتی کہ مجھے کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں، اپنی زبان بند رکھو اور ہٹو میرے راستے سے، مجھے ناشتہ کرنے جانا ہے۔ اینی اسے کہتی ہے کہ جب میں بیوہ تھی تو مجھے بھی یہی سب کچھ رولز بتائے گئے تھے اور تمہاری ماما نے ہی مجھے یہ سارے رولز بتائے تھے، اس لیے میں تم سے کہہ رہی ہوں کہ تم بھی ویسے ہی پردہ کرو گی جیسے میں کرتی ہوتی تھی۔ تمہیں اس طرح سے باہر جاتا ہوا دیکھ کر ممی بہت زیادہ غصہ کریں گی۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ تم تو جان بوجھ کر بہانہ ڈھونڈتی ہو کہ تم کسی طرح سے مجھے بے عزت کر سکو۔ وہ یہ کہہ کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اینی جب نیچے ناشتے کے ٹیبل پر جاتی ہے تو آئمہ کی ماں بھی وہاں پر بیٹھی ہوتی ہے۔ وہ ان سے کہتی ہیں کہ ابھی تک آئمہ نیچے ناشتہ کرنے نہیں آئی، پتہ نہیں کہاں رہ گئی ہے، اسے بھی بھوک لگی ہوگی، اس نے بھی کل سے کچھ نہیں کھایا۔ جس پر اینی انہیں کہتی ہے کہ میں نے ہی اسے نیچے آنے سے انکار کیا ہے۔ آئمہ کی ماں کو غصہ آ جاتا ہے اور وہ کہتی ہے کہ کیوں تم نے میری بیٹی کو نیچے آنے سے کیوں انکار کیا ہے، تمہیں وہ کیا کہہ رہی تھی نیچے آتی۔ جس پر اینی انہیں کہتی ہے کہ آپ شاید بھول چکی ہیں کہ وہ بیوہ ہے اور بیوہ لڑکی اس طرح سے نیچے آ کر ناشتہ نہیں کر سکتی، نیچے عفان ہے، اس لیے وہ انکمفرٹیبل ہوگی نیچے آ کر۔ آپ نے ہی مجھے بتایا تھا نا جب میں بیوہ ہوئی تھی کہ بیوہ کے کیا حقوق ہوتے ہیں۔ عفان اپنی ماں کے پاس جاتا ہے اور وہ بہت زیادہ صدمے میں ہوتی ہیں، وہ کچھ بھی نہیں بول رہی تھی کافی دنوں سے۔ عفان بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے، وہ اور اینی دونوں اپنے ماں کے پاس جاتے ہیں۔ وہ عفان جا کر اپنی ماں سے کہتا ہے کہ آپ اتنی زیادہ پریشان کیوں ہیں، آپ کچھ تو بولیں، آپ تو اتنے دنوں سے بول ہی نہیں رہی، آپ کو اندازہ نہیں ہے آپ کی وجہ سے میں کتنا زیادہ پریشان ہوں، میں آپ کی تو آواز ہی سننے کے لیے ترس گیا ہوں، آپ تو بولتی ہی نہیں ہیں اب کچھ، بھائی کے جانے کے بعد آپ کو اتنی زیادہ تکلیف ہو رہی ہے، مجھے اس بات کا اندازہ ہے، لیکن بھائی آپ کے لاڈلے بھی تو تھے۔ وہ اینی سے کہتا ہے کہ اینی تمہیں پتہ ہے کہ بھائی ماما کا ہر کام کرتے تھے، ماما کا کوئی بھی کام بھائی کے بغیر نہیں ہوتا تھا، وہ ہر کام ان کے ساتھ ہی کرتی ہوتی تھی، بھائی کا ہمیشہ بھائی ماما کے ساتھ ہی رہے ہیں، انہوں نے کوئی بھی کام ماما کی اجازت کے بغیر نہیں کیا تھا، ہر کام ماما کی اجازت سے ہی کرتے ہوتے تھے، لیکن مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وہ اتنی جلدی ہم لوگ کو چھوڑ کر چلے جائیں گے۔ اینی انہیں کہتی ہیں کہ آپ فکر نہ کریں، جب اس طرح سے کوئی اپنا جاتا ہے تو اسی طرح تکلیف ہوتی ہے، لیکن جلدی ممی بالکل جلدی ہی ٹھیک ہو جائیں گی، آپ پریشان نہ ہوں، ممی کے لیے ناشتہ لے کر آتی ہوں میں، انہوں نے کل سے کچھ بھی نہیں کھایا۔ وہ کہتی ہیں کہ مجھے کچھ نہیں کھانا، میں بالکل ٹھیک ہوں، تم لوگ جاؤ جا کر ناشتہ کرو۔ عفان انہیں کہتا ہے کہ نہیں، میں ممی کے ساتھ ہی ناشتہ کروں گا، تم جا کر ناشتہ لگاؤ، میں ممی کو نیچے لے کر آتا ہوں۔ وہ اپنی ماں کو نیچے لے جاتا ہے کہ وہاں اینی جب کچن میں سے ناشتہ نکال رہی ہوتی ہے تو وہیں پر آئمہ آ جاتی ہے۔ اینی اسے کہتی ہے کہ تم کہاں جا رہی ہو، آئمہ اسے کہتی ہے کہ تمہیں نہیں پتا کہ ناشتے کے ٹائم میں ناشتہ کرنے جا رہی ہوں، میری بھوک سے جان نکل رہی ہے اور تم کہہ رہی ہو کہ میں کہاں جا رہی ہوں۔ اینی اسے کہتی ہے کہ تمہیں نہیں پتا کہ تمہیں پردہ کر کر نیچے جانا چاہیے۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ کیا مطلب ہے اور تم کون ہوتی ہو مجھے یہ سب کچھ کہنے والی۔ اینی اسے کہتی ہے کہ میں کون ہوتی ہوں یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے، لیکن تم ایک بیوہ ہو، اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ تم پردہ کر کر نیچے جاؤ، نیچے عفان بھی ہے، تمہارا پردہ کر کر جانا ہی نیچے مناسب رہے گا۔ جس پر آئمہ کو بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے۔ وہ اسے کہتی ہے تم مجھے یہ سب کچھ نہیں سکھا سکتی کہ مجھے کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں، اپنی زبان بند رکھو اور ہٹو میرے راستے سے، مجھے ناشتہ کرنے جانا ہے۔ اینی اسے کہتی ہے کہ جب میں بیوہ تھی تو مجھے بھی یہی سب کچھ رولز بتائے گئے تھے اور تمہاری ماما نے ہی مجھے یہ سارے رولز بتائے تھے، اس لیے میں تم سے کہہ رہی ہوں کہ تم بھی ویسے ہی پردہ کرو گی جیسے میں کرتی ہوتی تھی۔ تمہیں اس طرح سے باہر جاتا ہوا دیکھ کر ممی بہت زیادہ غصہ کریں گی۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ تم تو جان بوجھ کر بہانہ ڈھونڈتی ہو کہ تم کسی طرح سے مجھے بے عزت کر سکو۔ وہ یہ کہہ کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اینی جب نیچے ناشتے کے ٹیبل پر جاتی ہے تو آئمہ کی ماں بھی وہاں پر بیٹھی ہوتی ہے۔ وہ ان سے کہتی ہیں کہ ابھی تک آئمہ نیچے ناشتہ کرنے نہیں آئی، پتہ نہیں کہاں رہ گئی ہے، اسے بھی بھوک لگی ہوگی، اس نے بھی کل سے کچھ نہیں کھایا۔ جس پر اینی انہیں کہتی ہے کہ میں نے ہی اسے نیچے آنے سے انکار کیا ہے۔ آئمہ کی ماں کو غصہ آ جاتا ہے اور وہ کہتی ہے کہ کیوں تم نے میری بیٹی کو نیچے آنے سے کیوں انکار کیا ہے، تمہیں وہ کیا کہہ رہی تھی نیچے آتی۔ جس پر اینی انہیں کہتی ہے کہ آپ شاید بھول چکی ہیں کہ وہ بیوہ ہے اور بیوہ لڑکی اس طرح سے نیچے آ کر ناشتہ نہیں کر سکتی، نیچے عفان ہے، اس لیے وہ انکمفرٹیبل ہوگی نیچے آ کر۔ آپ نے ہی مجھے بتایا تھا نا جب میں بیوہ ہوئی تھی کہ بیوہ کے کیا حقوق ہوتے ہیں۔ عفان اپنی ماں کے پاس جاتا ہے اور وہ بہت زیادہ صدمے میں ہوتی ہیں، وہ کچھ بھی نہیں بول رہی تھی کافی دنوں سے۔ عفان بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے، وہ اور اینی دونوں اپنے ماں کے پاس جاتے ہیں۔ وہ عفان جا کر اپنی ماں سے کہتا ہے کہ آپ اتنی زیادہ پریشان کیوں ہیں، آپ کچھ تو بولیں، آپ تو اتنے دنوں سے بول ہی نہیں رہی، آپ کو اندازہ نہیں ہے آپ کی وجہ سے میں کتنا زیادہ پریشان ہوں، میں آپ کی تو آواز ہی سننے کے لیے
ترس گیا ہوں، آپ تو بولتی ہی نہیں اب کچھ۔ بھائی کے جانے کے بعد آپ کو اتنی زیادہ تکلیف ہو رہی ہے، مجھے اس بات کا اندازہ ہے، لیکن بھائی آپ کے لاڈلے بھی تو تھے۔ وہ اینی سے کہتا ہے کہ اینی تمہیں پتہ ہے کہ بھائی ماما کا ہر کام کرتے تھے، ماما کا کوئی بھی کام بھائی کے بغیر نہیں ہوتا تھا، وہ ہر کام ان کے ساتھ ہی کرتی ہوتی تھی۔ بھائی کا ہمیشہ بھائی ماما کے ساتھ ہی رہے ہیں، انہوں نے کوئی بھی کام ماما کی اجازت کے بغیر نہیں کیا تھا، ہر کام ماما کی اجازت سے ہی کرتے ہوتے تھے، لیکن مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وہ اتنی جلدی ہم لوگ کو چھوڑ کر چلے جائیں گے۔ اینی انہیں کہتی ہیں کہ آپ فکر نہ کریں، جب اس طرح سے کوئی اپنا جاتا ہے تو اسی طرح تکلیف ہوتی ہے، لیکن جلدی ممی بالکل جلدی ہی ٹھیک ہو جائیں گی، آپ پریشان نہ ہوں۔ ممی کے لیے ناشتہ لے کر آتی ہوں میں، انہوں نے کل سے کچھ بھی نہیں کھایا۔ وہ کہتی ہیں کہ مجھے کچھ نہیں کھانا، میں بالکل ٹھیک ہوں، تم لوگ جاؤ جا کر ناشتہ کرو۔ عفان انہیں کہتا ہے کہ نہیں، میں ممی کے ساتھ ہی ناشتہ کروں گا، تم جا کر ناشتہ لگاؤ، میں ممی کو نیچے لے کر آتا ہوں۔ وہ اپنی ماں کو نیچے لے جاتا ہے کہ وہاں اینی جب کچن میں سے ناشتہ نکال رہی ہوتی ہے تو وہیں پر آئمہ آ جاتی ہے۔ اینی اسے کہتی ہے کہ تم کہاں جا رہی ہو؟ آئمہ اسے کہتی ہے کہ تمہیں نہیں پتا کہ ناشتے کے ٹائم میں ناشتہ کرنے جا رہی ہوں، میری بھوک سے جان نکل رہی ہے اور تم کہہ رہی ہو کہ میں کہاں جا رہی ہوں۔ اینی اسے کہتی ہے کہ تمہیں نہیں پتا کہ تمہیں پردہ کر کر نیچے جانا چاہیے۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ کیا مطلب ہے اور تم کون ہوتی ہو مجھے یہ سب کچھ کہنے والی؟ اینی اسے کہتی ہے کہ میں کون ہوتی ہوں یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے، لیکن تم ایک بیوہ ہو، اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ تم پردہ کر کر نیچے جاؤ، نیچے عفان بھی ہے، تمہارا پردہ کر کر جانا ہی نیچے مناسب رہے گا۔ جس پر آئمہ کو بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے، وہ اسے کہتی ہے تم مجھے یہ سب کچھ نہیں سکھا سکتی کہ مجھے کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں، اپنی زبان بند رکھو اور ہٹو میرے راستے سے، مجھے ناشتہ کرنے جانا ہے۔ اینی اسے کہتی ہے کہ جب میں بیوہ تھی تو مجھے بھی یہی سب کچھ رولز بتائے گئے تھے اور تمہاری ماما نے ہی مجھے یہ سارے رولز بتائے تھے، اس لیے میں تم سے کہہ رہی ہوں کہ تم بھی ویسے ہی پردہ کرو گی جیسے میں کرتی ہوتی تھی، تمہیں اس طرح سے باہر جانا جاگتا ہوا دیکھ کر ممی بہت زیادہ غصہ کریں گی۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ تم تو جان بوجھ کر بہانہ ڈھونڈتی ہو کہ تم کسی طرح سے مجھے بے عزت کر سکو۔ وہ یہ کہہ کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اینی جب نیچے ناشتے کے ٹیبل پر جاتی ہے تو آئمہ کی ماں بھی وہاں پر بیٹھی ہوتی ہے، وہ ان سے کہتی ہیں کہ ابھی تک آئمہ نیچے ناشتہ کرنے نہیں آئی، پتہ نہیں کہاں رہ گئی ہے، اسے بھی بھوک لگی ہوگی، اس نے بھی کل سے کچھ نہیں کھایا۔ جس پر اینی انہیں کہتی ہے کہ میں نے ہی اسے نیچے آنے سے انکار کیا ہے۔ آئمہ کے ماں کو غصہ آ جاتا ہے اور وہ کہتی ہے کہ کیوں تم نے میری بیٹی کو نیچے آنے سے کیوں انکار کیا ہے، تمہیں وہ کیا کہہ رہی تھی نیچے آتی؟ جس پر اینی انہیں کہتی ہیں کہ آپ شاید بھول چکی ہیں کہ وہ بیوہ ہے اور بیوہ لڑکی اس طرح سے نیچے آ کر ناشتہ نہیں کر سکتی، نیچے عفان ہے اس لیے وہ انکمفرٹیبل ہوگی نیچے آ کر۔ آپ نے ہی مجھے بتایا تھا نا جب میں بیوہ ہوئی تھی کہ بیوہ کے کیا حقوق ہوتے ہیں۔ عفان اپنی ماں کے پاس جاتا ہے اور وہ بہت زیادہ صدمے میں ہوتی ہیں، وہ کچھ بھی نہیں بول رہی تھی کافی دنوں سے، عفان بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے۔ وہ اور اینی دونوں اپنے ماں کے پاس جاتے ہیں، وہ عفان جا کر اپنی ماں سے کہتا ہے کہ آپ اتنی زیادہ پریشان کیوں ہیں، آپ کچھ تو بولیں، آپ تو اتنے دنوں سے بول ہی نہیں رہی، آپ کو اندازہ نہیں ہے آپ کی وجہ سے میں کتنا زیادہ پریشان ہوں، میں آپ کی تو آواز ہی سننے کے لیے ترس گیا ہوں، آپ تو بولتی ہی نہیں اب کچھ۔ بھائی کے جانے کے بعد آپ کو اتنی زیادہ تکلیف ہو رہی ہے، مجھے اس بات کا اندازہ ہے، لیکن بھائی آپ کے لاڈلے بھی تو تھے۔ وہ اینی سے کہتا ہے کہ اینی تمہیں پتہ ہے کہ بھائی ماما کا ہر کام کرتے تھے، ماما کا کوئی بھی کام بھائی کے بغیر نہیں ہوتا تھا، وہ ہر کام ان کے ساتھ ہی کرتی ہوتی تھی۔ بھائی کا ہمیشہ بھائی ماما کے ساتھ ہی رہے ہیں، انہوں نے کوئی بھی کام ماما کی اجازت کے بغیر نہیں کیا تھا، ہر کام ماما کی اجازت سے ہی کرتے ہوتے تھے، لیکن مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وہ اتنی جلدی ہم لوگ کو چھوڑ کر چلے جائیں گے۔ اینی انہیں کہتی ہیں کہ آپ فکر نہ کریں، جب اس طرح سے کوئی اپنا جاتا ہے تو اسی طرح تکلیف ہوتی ہے، لیکن جلدی ممی بالکل جلدی ہی ٹھیک ہو جائیں گی، آپ پریشان نہ ہوں۔ ممی کے لیے ناشتہ لے کر آتی ہوں میں، انہوں نے کل سے کچھ بھی نہیں کھایا۔ وہ کہتی ہیں کہ مجھے کچھ نہیں کھانا، میں بالکل ٹھیک ہوں، تم لوگ جاؤ جا کر ناشتہ کرو۔ عفان انہیں کہتا ہے کہ نہیں، میں ممی کے ساتھ ہی ناشتہ کروں گا، تم جا کر ناشتہ لگاؤ، میں ممی کو نیچے لے کر آتا ہوں۔ وہ اپنی ماں کو نیچے لے جاتا ہے کہ وہاں اینی جب کچن میں سے ناشتہ نکال رہی ہوتی ہے تو وہیں پر آئمہ آ جاتی ہے۔ اینی اسے کہتی ہے کہ تم کہاں جا رہی ہو؟ آئمہ اسے کہتی ہے کہ تمہیں نہیں پتا کہ ناشتے کے ٹائم میں ناشتہ کرنے جا رہی ہوں، میری بھوک سے جان نکل رہی ہے اور تم کہہ رہی ہو کہ میں کہاں جا رہی ہوں۔ اینی اسے کہتی ہے کہ تمہیں نہیں پتا کہ تمہیں پردہ کر کر نیچے جانا چاہیے۔ آئمہ اسے کہتی ہے کہ کیا مطلب ہے اور تم کون ہوتی ہو مجھے یہ سب کچھ کہنے والی؟ اینی اسے کہتی ہے کہ میں کون ہوتی ہوں یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے، لیکن تم ایک بیوہ ہو، اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ تم پردہ کر کر نیچے جاؤ، نیچے عفان بھی ہے، تمہارا پردہ کر کر جانا ہی نیچے مناسب رہے گا۔ جس پر آئمہ کو بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے، وہ اسے کہتی ہے تم مجھے یہ سب کچھ نہیں سکھا سکتی کہ مجھے کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں، اپنی زبان بند رکھو اور ہٹو میرے راستے سے، مجھے ناشتہ کرنے جانا ہے۔ اینی اسے کہتی ہے کہ جب میں بیوہ تھی تو مجھے بھی یہی سب کچھ رولز بتائے گئے تھے اور تمہاری ماما نے ہی مجھے یہ سارے رولز بتائے تھے، اس لیے میں تم سے کہہ رہی ہوں کہ تم بھی ویسے ہی پردہ کرو گی جیسے میں کرتی ہوتی تھی، تمہیں اس طرح سے باہر جانا جاگتا ہوا دیکھ کر ممی بہت زیادہ غصہ کریں گی۔
आइमा उसे कहती है कि तुम तो जानबूझकर बहाना ढूंढती हो कि तुम किसी तरह से मुझे बेइज्जत कर सको। वो ये कहकर वहां से चली जाती है। एनी जब नीचे नाश्ते के टेबल पर जाती है तो आइमा की माँ भी वहां पर बैठी होती है। वो उनसे कहती हैं कि अभी तक आइमा नीचे नाश्ता करने नहीं आई, पता नहीं कहाँ रह गई है, उसे भी भूख लगी होगी, उसने भी कल से कुछ नहीं खाया। जिस पर एनी उन्हें कहती है कि मैंने ही उसे नीचे आने से इनकार किया है। आइमा की माँ को गुस्सा आ जाता है और वह कहती है कि क्यों तुमने मेरी बेटी को नीचे आने से क्यों इनकार किया है, तुम्हें वो क्या कह रही थी नीचे आती। जिस पर एनी उन्हें कहती है कि आप शायद भूल चुकी हैं कि वो बेवा है और बेवा लड़की इस तरह से नीचे आकर नाश्ता नहीं कर सकती, नीचे अफवान है, इसलिए वो अनकंफर्टेबल होगी नीचे आकर। आपने ही मुझे बताया था ना जब मैं बेवा हुई थी कि बेवा के क्या हकूक होते। अफान अपनी माँ के पास जाता है और वो बहुत ज़्यादा सदमे में होती है। वो कुछ भी नहीं बोल रही थी काफ़ी दिनों से। अफान बहुत ज़्यादा परेशान होता है। वो और एनी दोनों अपने माँ के पास जाते हैं। वो अफान जाकर अपनी माँ से कहता है कि आप इतनी ज़्यादा परेशान क्यों हैं, आप कुछ तो बोले, आप तो इतने दिनों से बोल ही नहीं रही, आपको अंदाज़ा नहीं है आपकी वजह से मैं कितना ज़्यादा परेशान हूँ, मैं आपकी तो आवाज़ ही सुनने के लिए तरस गया हूँ, आप तो बोलती ही नहीं अब कुछ। भाई के जाने के बाद आपको इतनी ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, मुझे इस बात का अंदाज़ा है, लेकिन भाई आपके लाडले भी तो थे। वो एनी से कहता है कि एनी तुम्हें पता है कि भाई अम्मी भाई मामा का हर काम करते थे, मामा का कोई भी काम भाई के बगैर नहीं होता था, वो हर काम उनके साथ ही करती होती थी। भाई का हमेशा भाई मामा के साथ ही रहे हैं। उन्होंने कोई भी काम मामा की इजाज़त के बगैर नहीं किया था, हर काम मामा की इजाज़त से ही करते होते थे, लेकिन मुझे अंदाज़ा नहीं था कि वो इतनी जल्दी हम लोग को छोड़कर चले जाएंगे। एनी उन्हें कहती हैं कि आप फिक्र ना करें, जब इस तरह से कोई अपना जाता है तो इसी तरह तकलीफ़ होती है, लेकिन जल्दी मम्मी बिल्कुल जल्दी ही ठीक हो जाएंगी, आप परेशान ना हो। मम्मी के लिए नाश्ता लेकर आती हूँ मैं, उन्होंने कल से कुछ भी नहीं खाया। वो कहती हैं कि मुझे कुछ नहीं खाना, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम लोग जाओ जाकर नाश्ता करो। अफान उन्हें कहता है कि नहीं, मैं मम्मी के साथ ही नाश्ता करूंगा, तुम जाकर नाश्ता लगाओ, मैं मम्मी को नीचे लेकर आता हूँ। वो अपनी माँ को नीचे ले जाता है कि वहाँ एनी जब किचन में से नाश्ता निकाल रही होती है तो वहीं पर आयमा आ जाती है। एनी उसे कहती है कि तुम कहाँ जा रही हो। आयमा उसे कहती है कि तुम्हें नहीं पता कि नाश्ते के टाइम में नाश्ता करने जा रही हूँ, मेरी भूख से जान निकल रही है और तुम कह रही हो कि मैं कहाँ जा रही हूँ। एनी उसे कहती है कि तुम्हें नहीं पता कि तुम्हें पर्दा कर कर नीचे जाना चाहिए। आयमा उसे कहती है कि क्या मतलब है और तुम कौन होती हो मुझे ये सब कुछ कहने वाली। एनी उसे कहती है कि मैं कौन होती हूँ ये तुम्हारा मसला नहीं है, लेकिन तुम एक बेवा हो, मैं इसलिए मैं कह रही हूँ कि तुम पर्दा कर कर नीचे जाओ, नीचे अफान भी है, तुम्हारा पर्दा कर कर जाना ही नीचे मुनासिब रहेगा। जिस पर आयमा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। वो उसे कहती है तुम मुझे ये सब कुछ नहीं सिखा सकती कि मैं मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं, अपनी ज़ुबान बंद रखो और हटो मेरे रास्ते से, मुझे नाश्ता करने जाना है। एनी उसे कहती है कि जब मैं बेवा थी तो मुझे भी यही सब कुछ रूल्स बताए गए थे और तुम्हारी मामा ने ही मुझे ये सारे रूल्स बताए थे, इसलिए मैं तुमसे कह रही हूँ कि तुम भी वैसे ही पर्दा करोगी जैसे मैं करती होती थी। तुम्हें इस तरह से बाहर जाना जाता हुआ देखकर मम्मी बहुत ज़्यादा गुस्सा करेंगी। आइमा उसे कहती है कि तुम तो जानबूझकर बहाना ढूंढती हो कि तुम किसी तरह से मुझे बेइज्जत कर सको। वो ये कहकर वहां से चली जाती है। एनी जब नीचे नाश्ते के टेबल पर जाती है तो आइमा की माँ भी वहां पर बैठी होती है। वो उनसे कहती हैं कि अभी तक आइमा नीचे नाश्ता करने नहीं आई, पता नहीं कहाँ रह गई है, उसे भी भूख लगी होगी, उसने भी कल से कुछ नहीं खाया। जिस पर एनी उन्हें कहती है कि मैंने ही उसे नीचे आने से इनकार किया है। आइमा की माँ को गुस्सा आ जाता है और वह कहती है कि क्यों तुमने मेरी बेटी को नीचे आने से क्यों इनकार किया है, तुम्हें वो क्या कह रही थी नीचे आती। जिस पर एनी उन्हें कहती है कि आप शायद भूल चुकी हैं कि वो बेवा है और बेवा लड़की इस तरह से नीचे आकर नाश्ता नहीं कर सकती, नीचे अफवान है, इसलिए वो अनकंफर्टेबल होगी नीचे आकर। आपने ही मुझे बताया था ना जब मैं बेवा हुई थी कि बेवा के क्या हकूक होते। अफान अपनी माँ के पास जाता है और वो बहुत ज़्यादा सदमे में होती है। वो कुछ भी नहीं बोल रही थी काफ़ी दिनों से। अफान बहुत ज़्यादा परेशान होता है। वो और एनी दोनों अपने माँ के पास जाते हैं। वो अफान जाकर अपनी माँ से कहता है कि आप इतनी ज़्यादा परेशान क्यों हैं, आप कुछ तो बोले, आप तो इतने दिनों से बोल ही नहीं रही, आपको अंदाज़ा नहीं है आपकी वजह से मैं कितना ज़्यादा परेशान हूँ, मैं आपकी तो आवाज़ ही सुनने के लिए तरस गया हूँ, आप तो बोलती ही नहीं अब कुछ। भाई के जाने के बाद आपको इतनी ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, मुझे इस बात का अंदाज़ा है, लेकिन भाई आपके लाडले भी तो थे। वो एनी से कहता है कि एनी तुम्हें पता है कि भाई भाई मामा का हर काम करते थे, मामा का कोई भी काम भाई के बगैर नहीं होता था, वो हर काम उनके साथ ही करती होती थी। भाई का हमेशा भाई मामा के साथ ही रहे हैं। उन्होंने कोई भी काम मामा की इजाज़त के बगैर नहीं किया था, हर काम मामा की इजाज़त से ही करते होते थे, लेकिन मुझे अंदाज़ा नहीं था कि वो इतनी जल्दी हम लोग को छोड़कर चले जाएंगे। एनी उन्हें कहती हैं कि आप फिक्र ना करें, जब इस तरह से कोई अपना जाता है तो इसी तरह तकलीफ़ होती है, लेकिन जल्दी मम्मी बिल्कुल जल्दी ही ठीक हो जाएंगी, आप परेशान ना हो। मम्मी के लिए नाश्ता लेकर आती हूँ मैं, उन्होंने कल से कुछ भी नहीं खाया। वो कहती हैं कि मुझे कुछ नहीं खाना, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम लोग जाओ जाकर नाश्ता करो। अफान उन्हें कहता है कि नहीं, मैं मम्मी के साथ ही नाश्ता करूंगा, तुम जाकर नाश्ता लगाओ, मैं मम्मी को नीचे लेकर आता हूँ।
वो अपनी माँ को नीचे ले जाता है कि वहाँ एनी जब किचन में से नाश्ता निकाल रही होती है तो वहीं पर आयमा आ जाती है। एनी उसे कहती है कि तुम कहाँ जा रही हो। आयमा उसे कहती है कि तुम्हें नहीं पता कि नाश्ते के टाइम में नाश्ता करने जा रही हूँ, मेरी भूख से जान निकल रही है और तुम कह रही हो कि मैं कहाँ जा रही हूँ। एनी उसे कहती है कि तुम्हें नहीं पता कि तुम्हें पर्दा कर कर नीचे जाना चाहिए। आयमा उसे कहती है कि क्या मतलब है और तुम कौन होती हो मुझे ये सब कुछ कहने वाली। एनी उसे कहती है कि मैं कौन होती हूँ ये तुम्हारा मसला नहीं है, लेकिन तुम एक बेवा हो, इसलिए मैं कह रही हूँ कि तुम पर्दा कर कर नीचे जाओ। नीचे अफान भी है, तुम्हारा पर्दा कर कर जाना ही नीचे मुनासिब रहेगा। जिस पर आयमा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। वो उसे कहती है तुम मुझे ये सब कुछ नहीं सिखा सकती कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं। अपनी ज़ुबान बंद रखो और हटो मेरे रास्ते से, मुझे नाश्ता करने जाना है। एनी उसे कहती है कि जब मैं बेवा थी तो मुझे भी यही सब कुछ रूल्स बताए गए थे और तुम्हारी मामा ने ही मुझे ये सारे रूल्स बताए थे, इसलिए मैं तुमसे कह रही हूँ कि तुम भी हो वैसे ही पर्दा करोगी जैसे मैं करती होती थी। तुम्हें इस तरह से बाहर जाना जाता हुआ देखकर मम्मी बहुत ज़्यादा गुस्सा करेंगी। आयमा उसे कहती है कि तुम तो जानबूझकर बहाना ढूंढती हो कि तुम किसी तरह से मुझे बेइज्जत कर सको। वो ये कहकर वहाँ से चली जाती है। यानी जब नीचे नाश्ते के टेबल पर जाती है तो आयमा की माँ भी वहाँ पर बैठी होती है। वो उनसे कहती हैं कि अभी तक आयमा नीचे नाश्ता करने नहीं आई, पता नहीं